बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं अली हारून। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। सबसे पहले आपको आगाह करें, लकी मरवत में डीएसपी हेडक्वार्टर्स की गाड़ी पर नामालूम अफराद की फायरिंग का वाक़या पेश आया है। फायरिंग से डीएसपी गुल मोहम्मद खान और एक पुलिस एहलकार शहीद हो गए। हमले में 2 पुलिस एहलकार जख्मी भी हुए। शहीद और जख्मी एहलकार तहसील हेडक्वार्टर्स अस्पताल नूरंग मुंतकिल कर दिए गए। पुलिस ने इलाके को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। आपको आगाह कर रखे, शहीद और जख्मी एहलकार तहसील हेडक्वार्टर्स अस्पताल नूरंग मुंतकिल कर दिए गए हैं। पुलिस ने इलाके को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन का आगाज कर दिया है। लकी मरवत में डीएसपी हेडक्वार्टर्स की गाड़ी पर नामालूम अफराद की जानिब से फायरिंग का यह वाक़या पेश आया है। फायरिंग से डीएसपी गुल मोहम्मद खान और एक पुलिस एहलकार शहीद हो गए हैं। हमले में 2 पुलिस एहलकार जख्मी भी हुए। शहीद और जख्मी एहलकार तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल नूरंग मुंतकिल कर दिए गए। पुलिस ने इलाके को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी को अडयाला जेल से रिहा कर दिया गया है। जेल जराये के मुताबिक फवाद चौधरी की 2 रोज़ कबल जमानत मंजूर हुई थी, जिसके बाद इन्हें अब रिहा कर दिया गया है। फवाद चौधरी अडयाला जेल से रिहाई के बाद अपने घर पहुंच चुके हैं। घर पहुंचने पर इनकी बेटियां खुश हो चुकी और वालिद का इस्तकबाल किया। जेहलम में ज़मीन से मुतालिक नैब केस में फवाद चौधरी जुडिशल रिमांड पर अडयाला जेल में कैद थे। फवाद चौधरी ने जमानत बारिश गिरफ्तारी के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया था, जिसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक वफाकी वजीर को जमानत पर रिहा करने का हुक्म जारी कर दिया था। फवाद चौधरी को अडयाला जेल से रिहा कर दिया गया है, जिसके बाद वो अपनी रिहाइश गाह पर भी पहुंच चुके हैं। शहजाद अफरीदी की तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं पर कड़ी तनकीद। कहा, आवाम तैयार बैठी है, पार्टी के लिए बहुत लोगों ने कुर्बानियां दी और तुम अकेले फैसले कर रखे हो। ये किसी के बाप की पार्टी नहीं है। जो बानी पीटीआई के खिलाफ जाएगा, मैं इसके रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट बनूंगा। हमें कहा जा रहा है कि सियासत करो, हमें सियासत नहीं पाकिस्तान के मुस्तकबिल का सोचना है। कुछ मुनाफिकीन हमारे अंदर मौजूद हैं। पीटीआई लीडरशिप के लिए पैगाम है और पार्टी वर्कर्स को उठाएं। पैराशूटर्स ने हमारी पीठ में छुरा घोंपा है, आज इन्हें गले से लगाया जा रहा। हम पैराशूटर्स को गले नहीं लगाने देंगे। हम पार्टी के अंदर भी सबको मैसेज दे रहे हैं, ये अवाम तैयार बैठी है। हम मैं अभी तक खामोश हूं, मुझे फटने पे मजबूर मत करे। ये तुम्हारे बाप की पार्टी नहीं है। जो खान के खिलाफ जाएगा, मैं उसके रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट हूंगा, इंशाअल्लाह बेइज़्ज़त। अभी हमारे अंदर कुछ आस्तीन के सांप है, मुनाफिक अंदर बैठे हैं। मैं किसी शौकास मुकास से नहीं डरता। मैं आज पीटीआई की लीडरशिप को कह रहा हूं, जिन्होंने खान के कब्र में चुरे घोंपे, आप फिर उनको गले लगा रहे हैं। हम उनको गले लगाने नहीं देंगे, हम उनको गले लगाने नहीं देंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ कहती हैं कि हमें पता चल रहा है कि धाती डोर खैबर पख्तूनख्वा से बनकर पंजाब आ रही है। पंजाब में दाखिल ट्रकों का डेटा इकट्ठा करने के लिए मैकेनिज्म होना चाहिए। यह नहीं हो सकता कि बॉर्डर्स पर चेक पोस्टें बना दें और बाकी रास्ता खुला रहे। क्या हुआ, मैं आई वॉज एन आई विटनेस। तो उसके बाद जो एक नेशनल एक्शन प्लान बना, विच इज़ वाई वी आर सिटिंग हियर टुडे, आई थिंक वो बहुत कॉम्प्रिहेंसिव एक्शन प्लान था, जिसको दुनिया ने रिकग्नाइज किया। इट वॉज रिकग्नाइज्ड ग्लोबली, वर्ल्ड ओवर। पिछले कुछ सालों में अनफॉर्चुनेटली उस तरह से उस पे काम नहीं हुआ। We as a team that sit here today, I think हमारा ये रिजॉल्व होना चाहिए कि हमने ना सिर्फ उसको दोबारा से उसकी असल स्पिरिट में शुरू करना है, बल्कि ये जो जितना भी गैप आ गया है उसमें हम अगर पीछे चले गए हैं तो हमने उसको बीफ अप करना है, हमने उसको आगे लेके चलना है। नाज़रीन, कातिल डोर और पतंगें खैबर पख्तूनख्वा से लाहौर में मौत बांटती हैं। वज़ीर आला पंजाब के बयान पर वबाल मच गया। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान बैरिस्टर सैफ का मरियम नवाज के बयान पर रद्द-ए-अमल सामने आया है। उन्होंने कहा कि मोहतरमा, कातिल डोर केपी से आती है तो आपकी पुलिस क्या कर रही है? पंजाब पुलिस सत्तू पीकर सो रही है या सिर्फ प्रोटोकॉल पर मौजूद है? ऐसा बयान जहनी दिवालियापन का वाज़ेह सबूत है। बैरिस्टर सैफ ने कहा कि आप सूबों में नफरत फैला रही हैं, शायद आपका मकसद भी यही है। बयान सोच समझ कर दें, हर जगह कॉस्मेटिक सर्जरी काम नहीं करती। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब हुकूमत के तर्जुमान आमने सामने, दोनों का एक दूसरे पर लफ्सी गोलाबारी। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का बैरिस्टर सैफ के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा, पतंगबाजी के बाइस कई बेगुनाह शहरी अपनी जानों से हाथ धो बैठे। मरियम नवाज को पंजाब के अवाम की जानों की फिक्र है और जाने अजीज हैं, शायद गंडापुर को पख्तूनों की जाने अजीज नहीं। बैरिस्टर सैफ सुबायत कार्ड खेलने के बजाय अपने सूबे पर नजर रखें।
ہر مسئلے پر سیاست چمکانا چھوڑ دیں۔ صوبائی وزیر اطلاعات نے کہا کہ خیبر پختونخوا کے عوام ذہنی مریضوں اور احساس کمتری کا شکار لوگوں کے رحم و کرم پر ہیں۔ عدلیہ میں اداروں کی مداخلت کے الزام کے بعد ججز کو دھمکی آمیز خطوط ملنے کا سلسلہ جاری ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 14 میں سے 10 ججز کو دھمکی آمیز خطوط موصول ہو چکے۔ لاہور ہائی کورٹ کے ایک اور جج کو بھی خط موصول ہوا۔ ججز کو ملنے والے خطوط کی فرانسک رپورٹ تیار کر لی گئی۔ خطوط میں لیتھل آرسینک پائے جانے کا بھی انکشاف سامنے آیا ہے۔ سیکیورٹی اور تحقیقاتی اداروں کی جانب سے تمام ڈاک خانوں اور کوریئر دفاتر کو ریڈ الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ ججز کو دھمکی آمیز خطوط ملنے کا سلسلہ جاری۔ سپریم کورٹ کے مزید ججز کو لکھے گئے خطوط بھی سامنے آ گئے۔ مجموعی تعداد 10 ہو گئی۔ لاہور ہائی کورٹ کی جسٹس باقر علی رشی کو بھی دھمکی آمیز خط موصول، تعداد 6 ہو گئی۔ پولیس نے خطوط اپنی تحویل میں لے کر تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ فرانسک رپورٹ کے مطابق سپریم کورٹ سمیت لاہور اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں کو ملنے والے خطوط میں 15% لیتھل آرسینک پائے جانے کا انکشاف ہوا ہے۔ آرسینک سونگھنے یا سانس میں جانے سے اعصابی نظام شدید متاثر ہوتا ہے، پھیپھڑوں کی سوجن، ناک کی سوزش اور خون کا بہاؤ ہو سکتا ہے۔ آرسینک کی شناخت گیس کرومیٹوگرافی اور میس اسپیکٹرومیٹری ٹیکنیک سے ممکن ہوئی۔ سیکیورٹی اور تحقیقاتی اداروں کا کہنا ہے کہ کسی بھی ہائی پروفائل شخصیت کے نام کوئی بھی خط موصول ہوا تو جانچ پڑتال کی جائے گی۔ خط کو کھولا نہیں جائے گا مگر مختلف پہلوؤں سے چیک کرنے کے بعد اسے پوسٹ کرنے کی اجازت ہوگی۔ مزید بات کریں ہائی کورٹ ججز کے خط پر سوموٹو کیس کے حوالے سے سپریم کورٹ میں فل کورٹ تشکیل دینے کے لیے درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ درخواست سابق صدر سپریم کورٹ بار عابد زبیری سمیت دیگر 5 وکلاء کی جانب سے دائر کی گئی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ 6 ججز سے قبل جسٹس ریٹائرڈ شوکت عزیز صدیقی کا بھی الزام لگا چکے ہیں۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ انکوائری کمیشن بنانے کا فیصلہ فل کورٹ اجلاس یا سپریم جوڈیشل کونسل کا نہیں بلکہ چیف جسٹس اور انتظامی سربراہ کے درمیان ملاقات کے بعد کمیشن بنانے کا فیصلہ کیا گیا۔ درخواست میں صدا کی گئی ہے کہ انتظامیہ اور خفیہ اداروں کو عدلیہ میں مداخلت سے روکا جائے۔ اس معاملے کی بھرپور انداز میں تحقیقات کی ضرورت ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا خط کا معاملہ پاکستان بار کونسل نے معاملے پر قرارداد منظور کر لی ہے۔ پاکستان بار کونسل کے اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان اور چیف جسٹس ہائی کورٹ کے استعفے کا مطالبہ نامناسب ہے۔ ایسے مطالبات عدلیہ کی آزادی کو نیچا دکھانے کے مترادف ہیں۔ سوموٹو کیس کے بھی جلد فیصلہ کیا جائے۔ ہائی کورٹ ججز کے خط کی مکمل تحقیقات ہونی چاہیے۔ چیف جسٹس کے استعفے کا مطالبہ وہی کر رکھے گئے جو عدلیہ میں تقسیم چاہتے ہیں۔ استعفے سے معاملات حل نہیں بلکہ مزید خراب ہوں گے۔ استعفے کے مطالبے کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے امریکی ہم منصب انٹونی بلنکن کا ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن نے اسحاق ڈار کو منصب سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی۔ دونوں وزراء خارجہ کے درمیان اہم دو طرفہ امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ تجارت، معیشت، سرمایہ کاری اور انسداد دہشت گردی کے شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے کے لیے مل کر کام کرنے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان مسلسل تعاون کے منتظر ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کی زیر صدارت ملک میں امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے اعلیٰ سطح کا اجلاس منعقد کیا گیا۔ اجلاس میں ملک کی سیکیورٹی بالخصوص چینی باشندوں کی سیکیورٹی کے حوالے سے ہونے والے اجلاس کا ہر ماہ خود جائزہ لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ وزیر اعظم پاکستان نے وزارت داخلہ کو دہشت گردی کے خاتمے اور صوبائی انسداد دہشت گردی ڈپارٹمنٹس کی بہتری کے لیے صوبوں سے تعاون بڑھانے کی ہدایات جاری کی۔ وزیر اعظم نے سیکیورٹی SOPs کے باقاعدگی سے آڈٹ کے لیے جامع عمل بنانے کی بھی ہدایات جاری کر دیں۔ وزارت داخلہ نے وزیر اعظم کو ملکی امن و سلامتی اور وزارت کی کارکردگی پر بریفنگ دی۔ اجلاس میں وزیر داخلہ محسن نقوی اور سیکیورٹی اداروں کے سربراہان نے بھی شرکت کی۔ صدر پاکستان آصف زرداری سے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا کی ملاقات ہوئی ہے۔ جنرل ساحر شمشاد مرزا کی صدر پاکستان کو صدر مملکت کا عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی نے صدر پاکستان کو ملک کی سیکیورٹی صورتحال، مسلح افواج کی آپریشنل تیاریوں کے بارے میں بتایا کہ مسلح افواج اندرونی اور بیرونی سیکیورٹی چیلنجز سے مؤثر انداز میں نمٹنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ صدر پاکستان نے قومی سرحدوں کے دفاع، ملک کی سماجی اور اقتصادی ترقی میں مسلح افواج کے کردار کو سراہا۔ صدر مملکت نے مزید کہا کہ پورا اعتماد ہے کہ سیکیورٹی فورسز اندرونی اور بیرونی سیکیورٹی چیلنجز پر کامیابی سے قابو پا لیں گی۔ ملاقات میں دہشت گردی کی لعنت کو قوم کے تعاون سے جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے عزم کا بھی اعادہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ ملک کو دہشت گردی کا سامنا ہے۔ دہشت گردی کے سرکوبی کے لیے تمام تر اقدامات اٹھانا ہوں گے۔ ایپیکس کمیٹی اجلاس سے خطاب میں مریم نواز نے کہا کہ نیشنل ایکشن پلان پر اس کی اصل روح کے مطابق کام کرنا ہوگا۔ APS کے بعد بنائے گئے نیشنل ایکشن پلان کو دنیا نے سراہا۔ دہشت گردوں کا مقابلہ کرنے کے لیے سیکیورٹی اداروں کو جدید خطوط پر استوار کریں گے۔ سیاسی فاشزم کی وجہ سے ملک میں عدم استحکام آیا۔
ایک سیاسی جماعت نے حملے کر کے ملک کی ساکھ کو نقصان پہنچایا۔ PS کا واقعہ ہوا، میں آئی واز این آئی وٹنس، تو اس کے بعد جو ایک نیشنل ایکشن پلان بنا which is why we are sitting here today. I think وہ بہت comprehensive action plan تھا جس کو دنیا نے ریکگنائز کیا. It was recognized globally, world over. پچھلے کچھ سالوں میں unfortunately اس طرح سے اس پہ کام نہیں ہوا. We as a team that sit here today, I think ہمارا یہ resolve ہونا چاہیے کہ ہم نے نہ صرف اس کو دوبارہ سے اس کی اصل اسپرٹ میں شروع کرنا ہے، بلکہ یہ جو جتنا بھی گیپ آ گیا ہے اس میں ہم اگر پیچھے چلے گئے ہیں تو ہم نے اس کو بیف اپ کرنا ہے، ہم نے اس کو آگے لے کے چلنا ہے. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، وزیراعظم پاکستان شہباز شریف عمرہ کی ادائیگی کے لیے آج سعودی عرب کے لیے روانہ ہوں گے. وزیراعظم پاکستان شہباز شریف سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات کریں گے. وزیراعظم کے دورہ سعودی عرب کے دوران مختلف ترقیاتی پروجیکٹس کو بھی حتمی شکل دی جائے گی. ریکارڈ ڈیٹ پر سعودی عرب کی جانب سے $1 ارب کی سرمایہ کاری متوقع ہے. ذرائع کے مطابق وزیراعظم سعودی ولی عہد کو دورہ پاکستان کی دعوت بھی دیں گے. وزارت عظمیٰ کا عہدہ سنبھالنے کے بعد شہباز شریف کا بیرون ملک یہ پہلا دورہ ہے. وزیر اطلاعات کی جانب سے کہا گیا کہ وزیراعظم اور وفد کے اراکین سفری اخراجات اپنی ذاتی جیب سے ادا کریں گے. وفاقی حکومت نے سینئر بیوروکریٹ شکیل قادر خان کو خیبر پختونخوا کا چیف سیکرٹری تعینات کرنے پر رضامندی ظاہر کر دی ہے، لیکن اسے بلوچستان کے وزیر اعلیٰ سرفراز احمد بگٹی کی رضامندی سے مشروط کر دیا ہے. وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈاپور نے من پسند بیوروکریٹ کو چیف سیکرٹری پختونخوا تعینات کرنے کے لیے صرف شہاب علی شاہ کے نام کی سمری ارسال کی تھی. تاہم انہیں طریقہ کار کے مطابق چیف سیکرٹری کے لیے 3 نام ارسال کرنے کا کہا گیا، جس میں شہاب علی شاہ کے ساتھ منیر اعظم خان اور شہزاد بنگش کے نام بھی شامل کیے گئے. چیف سیکرٹری کے انتخاب پر کئی دنوں سے جاری کشیدگی کے بعد وفاقی اور خیبر پختونخوا حکومتوں نے ایک سینئر بیوروکریٹ شکیل قادر خان کو صوبے کا چیف سیکرٹری مقرر کرنے پر اتفاق کیا ہے، جو اس وقت چیف سیکرٹری بلوچستان کے طور پر خدمات انجام دے رہا. ان کی تقرری بلوچستان کے وزیر اعلیٰ سرفراز احمد بگٹی کی رضامندی سے مشروط کی گئی ہے. پاکستان تحریک انصاف نے بانی PTI کے فوکل پرسنز کی فہرست کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. نوٹیفیکیشن کے مطابق بانی PTI کی منظوری کے ساتھ ساتھ سابقہ فہرست منسوخ کی جاتی ہے. نئے فوکل پرسنز میں بیرسٹر گوہر علی خان، عمر ایوب خان، شبلی فراز، انتظار پنجوتھا اور علی ظفر شامل ہیں. سیکرٹری جنرل عمر ایوب نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. شرفت مربت اور عمیر نیازی کو فوکل پرسن کی فہرست سے نکال دیا گیا ہے. اور بات کریں PTI کی جانب سے بننے والی اپیکس کمیٹی کے حوالے سے، PTI کی جانب سے اہم پارٹی فیصلوں کے لیے 10 رکنی اپیکس کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے. ذرائع کے مطابق PTI کی اپیکس کمیٹی بانی چیئرمین کی ہدایات پر تشکیل دی گئی، جو پارٹی کے اہم فیصلے کرنے کی ذمہ دار ہوگی. اپیکس کمیٹی 10 اراکین پر مشتمل ہوگی، جس میں بیرسٹر گوہر علی خان، علی امین گنڈاپور، حماد اظہر، خالد خورشید، حافظ فرد، عمر ایوب، شبلی فراز، اسد قیصر شامل ہیں، جبکہ دیگر ناموں پر ابھی غور جاری ہے. PTI کی جانب سے اپیکس کمیٹی کی تشکیل کے حوالے سے باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا جائے گا. اپوزیشن جماعتوں کے مخصوص سیٹوں پر منتخب خواتین اور اقلیتی کارکنان اسمبلی نے حلف نہ لینے کے خلاف پشاور پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا. مظاہرے میں پیپلز پارٹی، نون لیگ اور JUI کے مخصوص اور اقلیتی سیٹوں پر منتخب اراکین اسمبلی نے حصہ لیا. مظاہرین کی جانب سے کہا گیا کہ ہمیں سینٹ الیکشن میں حصہ لینے سے روکنے کے لیے آئین کو پامال کیا جا رہا. خیبر پختونخوا میں سینٹ الیکشنز صوبائی حکومت کی ہٹ دھرمی کی وجہ متاثر ہوئے. صوبائی حکومت زور زبردستی کر رکھی ہے. ہم آئین کے تحت اپنا حق لے کر رہیں گے. ہمیں ہائی کورٹ سے پورے انصاف کی توقع ہے. 25 منتخب MPs کو اپنے حق سے محروم رکھا گیا. ہمارے حلقے متاثر ہو رہے. ہم اپنے حق کے لیے ہر فورم پر آواز اٹھائیں گے. صوبائی حکومت ہٹ دھرمی کے وجہ سے عدالتی احکامات کی بھی تعمیل نہیں کر رہی. مظاہرین کی جانب سے مطالبہ کیا گیا کہ صوبائی حکومت اپنی آئینی ذمہ داری پوری کر کے مخصوص سیٹوں پر منتخب اراکین سے حلف لیں. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سینٹ اراکین کی کامیابی کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. 48 میں سے 37 نشستوں پر کامیاب امیدواران کے نوٹیفیکیشن جاری کیے گئے. اسلام آباد سے سینٹ کے 2، سندھ سے سینٹ کے 12، بلوچستان سے سینٹ کے 11 اور پنجاب سے 12 کامیاب امیدواران کے نوٹیفیکیشن جاری کیے گئے ہیں. اسلام آباد سے اس حوالے سے مزید یہ رپورٹ ملاحظہ کیجیے.
इलेक्शन कमीशन ने सेनेट इंतखाबात में कामयाब उम्मीदवारों के नोटिफिकेशन जारी कर दिए। वफाकी दारुल हुकूमत से कामयाब होने वाले 2 सेनेटर्स राना महमूदुल हसन और इसाक डार की कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। बलूचिस्तान से सेनेट के 11 कामयाब सेनेटर्स के नोटिफिकेशन जारी कर दिए गए, जिनमें अहमद खान, अनवारुल्लाह काकड़, इमल वली खान, जान मोहम्मद, सरदार उमर गुरगेज, सेदार खान, शाहजेब दुरानी, बिलाल अहमद खान, अब्दुल वासे, हसना बानो और आहद जमाली शामिल हैं। पंजाब से 12 कामयाब सेनेटर्स के नोटिफिकेशन जारी किए गए, जिनमें अहद चीमा, परवेज रशीद, हामिद खान, राजा नासिर इबास, मोहसिन नकवी, तलाल चौधरी, नासिर महमूद, मोहम्मद औरंगजेब, मुसद्दिक मलिक, अनुशा रहमान, बुशरा भट्ट और खलील ताहिर शामिल हैं। सिंध सेनेट के 12 कामयाब सेनेटर्स के नोटिफिकेशन जारी किए गए। कामयाब सेनेटर्स में मसरूर रहसन, दोस्त अली जैसर, अशरफ जतोई, कासिम अली शाह, आमिर वलीउद्दीन चिश्ती, फैसल वावडा, नदीम भुट्टो, जमीर घुमरू, सरमद अली, कुरतुलैन मरी, रुबीना कायमा खानी और अकलियती रुकन पुंजो शामिल हैं। खैबर पख्तूनख्वा की 11 नशिस्तों पर इंतखाबात मुलतवी कर दिए गए। आगे बढ़ते हुए बात करें गवर्नर पंजाब मियां बलीगुर रहमान के चेयरमैन शाह आलम पोर्ट मार्केट्स और सदर मरकजी तंजीम ताजरान लाहौर सैयद अजमत अली शाह की मुलाकात हुई है। गवर्नर पंजाब ने सैयद अजमत अली शाह को ताजरों के लिए खिदमात पर हुस्न कारकर्दगी अवार्ड से भी नवाजा। सैयद अजमत अली शाह ने गवर्नर पंजाब का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि हमारी काविशें ताजर बरादरी के लिए हमेशा वक्फ हैं। विफाक के नुमाइंदा पंजाब के सबसे बड़े फोरम से हमारी खिदमात का एतराफ़ बेहतरीन एजाज़ है। गवर्नर पंजाब ने सैयद अजमत अली शाह की खिदमात को सराहा। इस मौका पर चेयरमैन लाहौर बिजनेसमैन मेन फ्रंटमैन मोहम्मद अमजद चौधरी भी साथ मौजूद थे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं कि इंतखाबात ने अवाम ने सियासी जमातों को पैगाम दे दिया है। अवाम ने किसी एक जमात को वाज़ेह अक्सरियत नहीं दी। अवाम चाहते हैं कि सारे मिलकर मसाइल का हल निकालें। अवामी मैंडेट का एहतराम करते हुए हुकूमत का साथ देने का फैसला किया। अपोजिशन को शोर शराबा और गाली देने के लिए जिम्मेदाराना किरदार अदा करने के लिए वोट मिला है। मिलकर हम नेशनल चार्टर ऑफ इकॉनमी पर भी काम कर सकते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना भरपूर किरदार अदा करेगी। आप सबको मैं इस बात की भी मुबारकबाद पेश करता हूं कि आपकी मेहनत की वजह से, आपकी जद्दोजहद की वजह से हमें एक बार फिर सदर ज़रदारी को सदर पाकिस्तान मुंतखब करवाया है। जो मुंतखब नुमाइंदे नेशनल असम्बली में हैं वो अपना किरदार अदा करते हुए हुकूमत से तावन करेंगे ताकि हम एक नेशनल चार्टर ऑफ रेकन्सिलिएशन पे काम कर सकते हैं और इदारे अपने दायरे में रह के अपने काम करें तो पाकिस्तान तरक्की कर सकता है। नाज़रीन मज़ीद आपको बताएं, हुकूमत के लिए खतरे की घंटी बज गई है। JUIF ने लाहौर जलसे में सरप्राइज देने का ऐलान कर दिया है। JUIF के रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा की ABN न्यूज़ से गुफ्तगू। बोले, अपोजिशन के ग्रैंड अलायंस में शामिल होने का अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ। हमारे जलसों की सीरीज का आखिरी जलसा लाहौर में होगा। उस पर ऐसा कोई डिसीजन नहीं है अभी तक। अगर कोई बाज़ाब्ता कोई बात हुई तो फिर जमात के पास जब प्रपोजल आएगा तो फिर जमात के अदारे बैठेंगे, इस पर डिसाइड करेंगे, मगर अभी तक कोई ऐसी बात नहीं। इसमें हमारे जलसे शुरू होंगे और आखिरी जो जलसा है इस हवाले से, उन जलसों की जो सीरीज होगी उसका आखिरी जलसा जो है वो लाहौर में होगा, जिसमें सारे पाकिस्तान को हम कहेंगे कि लाहौर चलो, और वहाँ से बैठ के हम फिर डिसाइड करेंगे कि उसके बाद हमने क्या करना है, वहीं से उठ के इस्लामाबाद आना है या कुछ और करना है। वो इंतज़ार करिए, हमारे लाहौर जलसे का हम सरप्राइज देंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमजा शहबाज शरीफ कहते हैं कि हुकूमत अभी कायम हुई है। हुकूमत की कारकर्दगी कैसी है ये कहना काबिल इस वक्त है। इंशाअल्लाह आने वाले वक्त में हालात बेहतर होंगे। मुस्लिम लीग नून दीगर सियासी जमातों के साथ मिलकर मईशत को ठीक करेगी। हर पाकिस्तानी चाहता है कि मईशत अपने पाँव पर खड़ी हो। हमें कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान बनाना है जहाँ आवाम को खुशहाली हासिल हो। इज्जत खिदमत की सियासत से मिलती है। कल ये भी कब्र इस वक्त है। अभी हुकूमत जो है वो कायम हुई है और इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में, आने वाले हफ्तों में, महीनों में इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के उम्मीद है कि अच्छी कारकर्दगी अवाम को। हर पाकिस्तानी ये चाहता है कि मईशत जो है वो अपने पाँव पे खड़ी हो। यही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अपने इत्तेहादी जमातों के साथ मिलकर काविश कर रही है। यही कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान होगा जहाँ पर आवाम को खुशहाली नसीब होगी इंशाअल्लाह। अवाम ने वोट कंप्रोमाइज करने के लिए नहीं दिया। सदर नून लीग गुजरांवाला डिवीजन आबिद रजा कहते हैं कि सालेक हुसैन 23,000 वोट से MNA बनकर वफाकी वजीर बन गया। शाफे हुसैन 8,000 वोट लेकर सूबाई वजीर बन गया। गुजरात के हर हल्के में जलसा करूंगा, फॉर्म 45 और 47 का फर्क बताऊंगा। हर MP ਦੇ ਹਲਕੇ 'ਚ ਜਲਸਾ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ 45 45 ਤੇ 47 ਦਾ ਫਰਕ ਦੱਸ। ਦੇਖੋ ਨਾ, ਸ਼ਾਫੇ ਕੋਲੇ 8,000 ਹੈ, ਸਾਲਕ ਕੋਲੇ 23,000 ਹੈ। 23,000 ਵਾਲਾ MNA ਬਣ ਕੇ ਫੈਡਰਲ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹੈ
8000 ਵਾਲਾ ਸੂਬੇ ਸਫਾਈ ਮਿਨਿਸਟਰ। ਯਾਰ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਕਿਸੇ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵੋਟ ਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਵੋਟ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਡੇ किरदार, ਤੁਹਾਡੀ हक गोई ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਖੜਾ ਰਹਿਣਾ। नाज़रीन, बात करें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सीनियर सहाफ़ी समी इब्राहिम का नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट से निकालने की दरख्वास्त निपटा दी है। अदालती अहकाम के बावजूद समी इब्राहिम का नाम ECL से ना निकाले जाने पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शदीद बरहमी का इजहार किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने समी इब्राहिम का नाम ECL से ना निकालने पर सेक्रेटरी दाखिला के काबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। दौरान समाअत जस्टिस सरदार एजाज ने इस्तफसार किया कि सेक्रेटरी दाखिला समी इब्राहिम का नाम ECL से ना निकालने की वजह बताएं। DG पासपोर्ट्स ने अदालत को बताया कि समी इब्राहिम का नाम PNIL लिस्ट से निकाल दिया गया है। इस्लामाबाद पुलिस की दरख्वास्त पर नाम ECL में डाला गया था। बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ की जानिब से मौसूल होने वाली हिदायत के मुताबिक सियासी कमेटी में दर्ज झैल अफराद को तैनात किया गया। सियासी कमेटी तमाम फैसले करेगी और कोर कमेटी को आगाह करेगी। सियासी कमेटी में उमर अयूब, बैरिस्टर गौहर अली खान, सेनेटर शिबली फराज को शामिल किया गया। सियासी कमेटी में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गन्नापुर, असद कैसर और शेर अफजल मरवत भी कमेटी का हिस्सा है। सियासी कमेटी तमाम फैसले करेगी और कोर कमेटी को आगाह करेगी। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की सदारत में इक़्तिसादी राब्ता कमेटी का हंगामी इजलास मुनक़्क़िद किया गया। इजलास में इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ने गंदम खरीदारी का हदफ मुक़र्रर कर दिया है। वज़ीर ख़ज़ाना के ज़ेर सदारत इजलास में 274 अरब कैश क्रेडिट की मंजूरी दी गई। पास्को 14 लाख टन गंदम खरीदेगा। सिंध के लिए 4000 रुपये फ़ी मन गंदम की खरीदारी और 100 अरब रुपए के कैश क्रेडिट की मंजूरी दी गई। सिंध के लिए 10 लाख टन गैस क्रेडिट की मंजूरी भी दे दी गई। बलूचिस्तान के लिए गंदम की फ़ी मन कीमत 4300 रुपये फ़ी मन मंजूर की गई। पास्को के लिए 3900 रुपये फ़ी मन खरीदारी की मंजूरी दी गई है। बात करें मुल्क में हालिया मौजूदा महंगाई के हवाले से। मुल्क भर में महंगाई की शर्ह बढ़ चुकी है। एक हफ्ते कमी के बाद महंगाई का पारा फिर से हाई होने लगा है। हफ्तावार बुनियादों पर महंगाई की शर्ह में तकरीबन 1% तक का इजाफा हुआ है। महंगाई की मजमूई शर्ह 29.45% की सतह पर पहुंच चुकी है। शुमारियात ब्यूरो ने मुल्क में हफ्तावार महंगाई से मुतालिक रिपोर्ट जारी कर दी है। शुमारियात ब्यूरो के मुताबिक एक हफ्ते में 16 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा हुआ, 13 अशिया की कीमतों में कमी और 22 में इस्तेकाम रहा। एक हफ्ते में टमाटर की फ़ी किलो कीमत में 11 रुपये तक का इजाफा हुआ। जिंदा मुर्गी की फ़ी किलो कीमत में 13 रुपये से ज़ायद का इजाफा रिकॉर्ड। रबा हफ्ते प्याज 3 रुपये, लहसुन 4 रुपये फ़ी किलो तक महंगा हो गया। एक हफ्ते में बीफ और मटन 7 रुपये फ़ी किलो तक महंगा हुआ है। चावल, ब्रांडेड घी, पेट्रोल, कपड़े और जूते भी महंगी होने वाली अशिया में शामिल हैं। और रुख करें कुछ बैनुल-अक़वामी मौज़ूआत की जानिब। खबर शामिल करें दुनिया भर की तरह यूनान में भी आलमी यौमुल क़ुद्स भरपूर जोश और अक़ीदत के साथ मनाया गया है। जुम्मतुल विदा के दिन एथेंस में मुस्लिम कम्युनिटी के ज़ेर एहतमाम एक पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब में यूनानी सियासतदानों समेत मुस्लिम कम्युनिटी के अकाबरीन, गैर मुल्की सफ़ीरों, प्रोफेसर्स और मीडिया अरकान ने शिरकत की और फ़लस्तीनी मुसलमानों के साथ यकजहती का इज़हार किया। मुक़र्रिरीन ने इसराइल के बैतुल मुक़द्दस पर कब्ज़े और गज़ा में जारी नस्लकुशी को नाजायज़ करार देते हुए इस बर्बरियत को रोकने का मुतालबा किया। फ़लस्तीनी इत्फ़ाल के उन्वान से एक तस्वीरी नुमाइश और वीडियोज़ डॉक्यूमेंट्री भी तकरीब का हिस्सा थी। और न्यूज़ बुलेटिन से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए ABN न्यूज़।